प्यारे दोस्तों, आज हम आपको एक ऐसे बच्चे के बारे में बताने वाले हैं जिसने पैदा होने के कुछ देर बाद ही बोलना शुरू कर दिया। यानी कुछ दूध पीते बच्चे ने बोलना शुरू कर दिया। लेकिन ऐसा कैसे हुआ और यह वाक्य कहाँ पेश आया, आगे हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। लेकिन दोस्तों, उससे पहले अगर आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूले। तो चलिए दोस्तों, आज की ये वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, बनी इजराइल में एक बुजुर्ग रहा करते थे जिनका नाम जैरीस था। उनकी नेक और इबादत का दूर दूर तक चर्चे थे। जब भी कोई मुश्किल मसला दरपेश होता तो लोगों की खिदमत में हाजिर होते और उनके मशवरे लिया करते। मुश्किलात और तकलीफों में उनसे दुआएं भी कराई जाती थी। बनी इसराइल के बुजुर्ग अल्लाह जब भी आता था तो जवारिस का नाम ऊपर होता। उन्हें इबादत की खातिर इबादत खाने यानी कि इबादत करने की एक संघ बाबा और वह अपनी इबादत और रियासत में इस कदर मशहूर होते कि उन्हें दुनिया और यहाँ के मामलात का कोई ध्यान ही ना होता। उन्होंने कभी भी दुनिया के बारे में नहीं सोचा था और बस अल्लाह पाक को खुश करने के लिए दिन रात उसकी इबादत में लगे रहते थे। एक दिन ऐसा हुआ कि जारी की माँ उसके पास आई और ये वक्त जारी की इबादत का वक्त था और वह हस्बैंड मामला इबादत में लगे हुए थे। बेमदूद खाने के दरवाजे पर खड़ी होकर अपने बेटे को आवाज देने लगी और जैराइस ने माँ की आवाज सुनी तो इबादत के दौरान उसके दिल में ही बात आई कि ए अल्लाह, मैं तेरी इबादत में लगा हूँ, तेरी बंदगी कर रहा हूँ, तुझे खुश करने की कोशिश कर रहा हूँ और इधर मेरी माँ मुझे बुलाने चली आई। क्या मैं नमाज छोड़ना या तोड़ना? अब मुझे इस मौके पर क्या करना चाहिए? क्या मुझे इबादत में लगे रहना चाहिए या इबादत करके माँ की बात सुननी चाहिए? पर दोस्तों, वो इबादत में मशगूल रहे और माँ की आवाज का कोई जवाब नहीं दिया। उसकी माँ ने थोड़ी देर तक इंतजार किया और जब बेटे की तरफ से कोई जवाब नहीं आया तो वापस चली गई। दूसरे रोज भी अल्लाह वाले की माँ इबादत खाने में आई और इस वक्त जारी अल्लाह पाक की इबादत में मसरूफ थे। माँ ने उसका नाम लेकर पुकारा और जब उसकी माँ की आवाज उसके कानों में पड़ी तो उसके दिल में यह बात आई कि है परवरदिगार, मैं तेरी इबादत कर रहा हूँ और इधर मेरी माँ मुझे बुला रही है। अब समझ नहीं आता कि मैं क्या करूं। बहरहाल कोई इबादत में ही लगे रहे। माँ की आवाज का फिर से कोई जवाब नहीं दिया। उसकी माँ कुछ देर इंतजार करती रही, फिर बेटे का कोई जवाब न आया। माँ वहाँ से वापस चली गई। लेकिन इस वक्त माँ ये नाराज होकर अपने बेटे को बद्दुआ दे दी कि अल्लाह इसे उस वक्त तक मौत न दे जब तक ये किसी गद्दार औरत का मुंह न देख ले। माँ के दिल से बद्दुआ निकल गई। दोस्तों, बनी इसराइल में जवारिस एक इम्तिहानी नेक और इबादत गुजार इंसान थे। लेकिन माँ की बद्दुआ की माहौल उसके खिलाफ होने लगा। लोग आपस में के बारे में बातें करने लगे और उनकी इबादत का तस्कर भी चंद लोगों में उनके खिलाफ हजरत भी पैदा हो गया। बहुत सारे लोग उनको बदनाम करने की कोशिश करने लगे। एक मर्तबा दुश्मनों के पास एक औरत आई, यानी कि जो लोग जवारिस को बदनाम करना चाहते थे उसके पास एक औरत आई और उस औरत ने उसकी बातें सुनी और देखा कि ये सब लोग जो ज़राइस के खिलाफ है वो तो खाने लगी कि तुम लोगों का रहे हो कि यहाँ के बहुत बड़े नेक बुजुर्ग है, लेकिन मेरे लिए ज़राइस को बहकाना और प्यार में फंसाना कोई बड़ी बात नहीं है। अगर तुम लोग मुझे इजाजत दो तो मैं जवारिस को बता सकती हूँ और मैं उन्हें अपनी तरफ इस्माइल कर सकती हूँ। और उनसे कहा कि इस तरह जवारिस को शर्मसार करने का मौका भी मिल जाएगा और वो लोगों में बदनाम हो जाएगा। वह औरत बहुत ही खूबसूरत थी पर जलन थी। जब लोगों को उसकी हकीकत मालूम थी, उसे औरत को अपने हुस्न पर इतना ज्यादा नक्श था कि वह जिसे चाहती उसे अपने फितने में मुश्किल छोड़ देती। इसलिए जारी के दुश्मनों के सामने उसने वादा किया कि वह ऐसे एन की किसी तरह जराइस को अपने हुस्न के दाल में फंसा लेगी। वो औरत जराइस के इबादत खाने के पास पहुंची और उसने जराइस को अपने हुस्न के दाल में फंसाना चाहा। लेकिन जराइस सच में एक नेक और एक साले ईमान बंदा था। उसके अंदर हमेशा खौफ खुदा रहता था, इसलिए वो दिन रात इबादत में लगा रहता। भला उसे बदचलन औरत के जाल में कैसे फांसा जा सकता था। उस औरत ने तरह तरह के जवारिस को अपने दिल में फंसाना चाहा और अपनी तरफ इस्माइल करना चाहा। वो चाहती कि जवारिस मेरे पास आए और मेरे साथ गुनाह कर ले और
لوگوں میں بدنام ہو جائے، لیکن ہزاروں کوششوں کے بعد دودھ کی اپنی مقصد میں ناکامیاب رہی، شیطان کامیاب نہ ہو سکا، اور جب اسے ظلن عورت نے دیکھا کہ زرائس کسی بھی طرح اس کے قابو میں آنے والا نہیں ہے تو اسے بڑا غصہ آیا۔ اسے یوں محسوس ہوا کہ جیسے اس کی بے انتہا توہین ہوئی ہو، کیونکہ اللہ پاک سے اس کو بڑا دھکا لگا۔ میں تو بڑے بڑے لوگوں کو بہکا چکی ہوں، لیکن یہ کون ہے جو میرے دال میں نہیں پھنس رہا، اور اس کا ایسا اللہ والے سے پاک بڑا ہے جو رات کی تنہائی میں بھی جبکہ انہیں کوئی دیکھ نہیں رہا تھا، پر زرائس جانتے تھے کہ اللہ کی نگاہ سے کوئی بھی بچ نہیں سکتا، اور جو کہ دلوں کے بھید بھی جانتا ہے۔ اب وہ بدچلن عورت ایک دوسری چال چلنے لگی۔ وہ ایک چرواہے کے پاس پہنچی جو کہ چرواہا زوارئیس کے عبادت خانے کے آس پاس بکریاں چراتا کرتا تھا۔ اس نے اسے چرواہے کو پھنسا لیا اور اس نے اپنا منہ کالا کروایا، اور جس کی وجہ سے اسے حمل رک گیا، یعنی کہ اس کے یہاں ایک بچے کی پیدائش ہونے والی تھی۔ جب اس نے سوچا یہی اچھا موقع ہے کہ زوارئیس جیسے نیک بندے کو پھنسایا جائے، پھر وہ لڑکی اسے چرواہے کے پاس گئی اور کھانے لگی کہ میں زندگی بھر تمہارے ساتھ رہوں گی، بس تمہیں میرا ایک کام کرنا پڑے گا۔ وہ کہنے لگا کون سا کام؟ اس بات کردار عورت نے کہا کہ میں زوارئیس کے اوپر کی سر الزام لگانے والی ہوں، اگر تم میرا ساتھ دو تو پھر اس کے بعد میں تم سے نکاح کر کے ہمیشہ کے لیے تمہاری ہو جاؤں گی۔ اس چرواہے نے پھر اس کی بات مان لی اور زرائس کو پھانسنے کے لیے تیار ہو گیا۔ اب کچھ وقت بعد بچہ جب پیدا ہوا تو وہ لوگوں سے کہنے لگا کہ یہ بچہ زرائس کا ہے، اس نے میرے ساتھ جاتی کی ہے، اب یہ بچہ وہ قبول کرنے سے منع کر رہا ہے۔ لوگوں نے اس عورت کی بات سنی تو ہاتھ بانبلا ہو گئے۔ اس کی بات پر لوگوں نے یقین کر لیا۔ اب انہیں تو موقع مل گیا تھا اور فوراً اللہ والے کی عبادت خانے میں پہنچ کر توڑ پھوڑ کرنے لگے، اور پھر لوگوں نے زوارئیس کو مارنا پیٹنا شروع کر دیا۔ تو زوارئیس کہنے لگا کہ بھائیو مجھے یہ تو بتاؤ کہ آخر تم لوگ مجھے مار کیوں رہے ہو؟ وجہ ہے کیا؟ میں نے تمہارا کیا بگاڑا ہے؟ لوگوں نے کہا تم نے اس بدکار عورت سے منہ کالا کیا ہے، اس لیے تمہارا بچہ جنما ہے۔ زرائس نے کہا میں نے زنہیں نہیں کیا، یہ مجھ پہ ایک بہت بڑا الزام لگا رہی ہے۔ زرائس سر جھکا جھوٹ ہے، مجھے جان بوجھ کر پھنسایا جا رہا ہے، لیکن پیارے دوستو اس کی لاکھ صفائی دینے کے بعد بھی اس کو بے گناہ تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں تھے۔ انہوں نے زرائس کا عبادت خانہ توڑ دیا، دیوار گرا دی، اور جب زرائس کی دیکھا کہ لوگ اس کی تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں تو انہوں نے کہا کہ تم بچے کو میرے پاس لاؤ، وہ میری صفائی دے گا یا پھر وہی بتائے گا کہ اس کا باپ ہوں یا نہیں۔ وہ بچہ ان کے پاس لایا گیا، وہ ابھی بول نہیں سکتا تھا۔ وہ بچہ زرائس کے پاس لایا گیا اور انہوں نے کہا مجھے نماز پڑھ لینے دو۔ پھر لوگوں نے نماز پڑھنے دی اور نماز سے فارغ ہو کر بچے کے پاس آیا اور پوچھا بچے تیرا باپ کون ہے؟ بچہ بولا کہ فلاں چرواہا میرا باپ ہے۔ لوگ حیرانی سے دیکھ رہے تھے کہ جو بچہ بول نہیں سکتا تھا اس نے کس طرح سے یہ سب بتا دیا۔ اب پیارے دوستو سواگت کا راز کھول دیا گیا اور کس طرح سے گواہی دے دی کہ اس کا باپ کون ہے۔ ہر کسی کی آنکھوں نے یہ منظر دیکھا۔ دودھ پیتے بچے نے زرائس کے بے گناہ ہونے کی گواہی دے دی، اور اس کی نظر میں زوارئیس کی اہمیت عزت پہلے سے کئی گنا زیادہ بڑھ گئی، اور جو دشمن تھے ان کو وہاں سے مار کر بھگا دیا گیا، یہاں تک کہ اسے عورت کو بھی جس نے اس کے اوپر گندا الزام لگانے کی کوشش کی تھی۔ اب لوگ زرائس کے سامنے معافی مانگنے لگے اور اس کے ہاتھوں کا بوسہ لینے لگے، اور انہوں نے جب زرائس سے کہا کہ ہم آپ کی عبادت خانے کی جگہ کو سونے کی بنوا دیں گے، کیونکہ آپ تو ایک قابل ہیں، اللہ کے پیارے بندے ہیں اور اللہ والے ہیں، ہم نے آپ پر بنا وجہ شک کیا ہے، اور ہم چاہتے ہیں کہ عبادت خانے کو جو کہ ٹوٹ چکا ہے اور ہم نے اسے برباد بے دردی سے توڑ دیا، اور اب ہم چاہتے ہیں کہ ہم آپ کے اس کو سونے کا بنا دے۔ تو دوستو انہوں نے کہا کہ نہیں، میرا عبادت خانے کو سونے کا بنانے کی